बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम 9th क्लास। आई होप यू ऑल आर वेल। बेटा, सबसे पहले आज हम स्टडी करेंगे टू नेशन थ्योरी के बारे में, और फिर उसका हम थोड़ा बैकग्राउंड को भी स्टडी करेंगे, और फिर डिफरेंट मुस्लिम जो थे स्कॉलर्स उनके पॉइंट ऑफ व्यू को भी देखें हम इसके अंदर, जैसे सर सैयद अहमद ख़ान एंड चौधरी अहमद अली के बारे में। तो सबसे पहले टू नेशन थ्योरी के बारे में बेटा आप एक चीज़ अपने दिमाग में बैठा लें कि बरसगीर के अंदर दो कौमें आबाद थीं, ठीक है, एक हिंदू और दूसरी मुसलमान। क्योंकि ब्रिटिश और हिंदूज़ कायद-ए-आज़म को यही कहते थे, जब आप इतनी देर से इकट्ठे रहते आ रहे हो तो आपको अपने अलग मुल्क बनाने की क्या ज़रूरत है, जब आपको इबादत गाहों में कोई पाबंदी नहीं है, कोई आपके रहन सहन में पाबंदी नहीं है, तो आप किस तरह से मतलब कह सकते हैं कि आपको अलग मुल्क चाहिए। लेकिन कायद-ए-आज़म ने फिर भी कहा था कि हम लोग बेशक सदियाँ भी इकट्ठे रह लें, हम फिर भी एक दूसरे में घुल मिल नहीं सकते। तो उसको उस टू नेशन थ्योरी को कॉन्सेप्ट को समझने की ज़रूरत है कि बरसगीर के अंदर दो कौमें आबाद थी, एक हिंदू और मुस्लिम। हिंदू और मुस्लिम कभी भी एक नहीं हो सकता, दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, ठीक है। अब उसके बाद The two nation theory means that two major nations, Hindu and Muslims, live in the subcontinent, ठीक है। ये इसका इंट्रोडक्शन है कि सब कॉन्टिनेंट के अंदर टू नेशंस रहती थी, एक हिंदू और दूसरी मुस्लिम्स। The basis of the two nation theory is the separate identity of the Muslims, ठीक है। और हमारी जो टू नेशन थ्योरी की बेस है वो क्या है कि मुसलमानों की आइडेंटिटी ही डिफरेंट है। पाकिस्तान वाज फाउंडेड ऑन द बेसिस ऑफ टू नेशन थ्योरी। पाकिस्तान दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर बना है। द ऑब्जेक्टिव ऑफ टू नेशन थ्योरी वाज एस्टेब्लिश सच एज इंडिपेंडेंट स्टेट ऑफ द मुस्लिम्स इन सब कॉन्टिनेंट, ठीक है। दो कौमी नज़रिए का मकसद क्या था कि हम अपनी एक आज़ाद रियासत को कायम कर सकें बरसगीर में, और इन विच दे कुड लिव देयर इंडिविजुअल एंड कलेक्टिव लाइव्स अकॉर्डिंग टू इस्लाम्स प्रिंसिपल, ठीक है, जिसके मुताबिक हम इस्लाम के दिए गए असूलों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को इनफरादी और इज्तिमाई तरीके से गुजार सकें, ठीक है। उसके बाद है टू नेशन थ्योरी इन दी सब कॉन्टिनेंट, इन दी परस्पेक्टिव ऑफ द सब कॉन्टिनेंट है बिगनिंग ऑफ टू नेशन थ्योरी इन दी सब कॉन्टिनेंट भी आप इसको कह सकते हैं। उसके अंदर देखेंगे हम सबसे पहले कि द टू नेशन थ्योरी इन द सब कॉन्टिनेंट बिगन विद द अराइवल ऑफ मुस्लिम्स एंड द मोहम्मद बिन कासिम डिफीटेड राजा द हिल, ठीक है। यानी बरसगीर के अंदर जो दो कौमी नज़रिया वजूद में आया था वो मोहम्मद बिन कासिम जब बरसगीर में दो कौमी नज़रिए की बुनियाद मुसलमानों की आमद और मोहम्मद बिन कासिम की फ़तह सिंध से हुई थी। 712 में अरब नौजवान ने जब मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध के राजा दाहिर को शिकस्त दी, तो मोहम्मद बिन कासिम के साथ विद मोहम्मद बिन कासिम some Arab also came to preach Islam and they settled in Sindh and Multan permanently, ठीक है। तो इसके साथ मोहम्मद बिन कासिम के साथ कुछ अरब भी आए थे, कुछ अरब्स भी आए थे तबलीग के लिए, और जो कि फिर परमानेंटली स्टे किया उन्होंने मुल्तान एंड सिंध में। द गुड बिहेवियर, टॉलरेंस एंड जस्टिस ऑफ मोहम्मद बिन कासिम इम्प्रेस द लोकल पीपल, ठीक है। यानी मोहम्मद बिन कासिम के लोकल बिहेवियर ने इम्प्रेस किया वहाँ के लोकल पीपल्स को, सो मच दैट दे बिगन टू थिंक ऑफ हिम एंड अ गुड ऑथर एंड देवता, ठीक है। और वो लोग इसको मोहम्मद बिन कासिम को वहाँ पर देवता कंसीडर करने लगे थे। द प्रीचर्स टॉट हिम देम तौहीद एंड शॉट देम टू स्ट्रेंथ एंड पाथ ऑफ इस्लाम। उन्होंने क्या किया कि तौहीद की एग्जैक्ट पिक्चर उनको दिखाई, और उसके बाद उनको इस्लाम की सीधी सच्ची और तौहीद की राह दिखाई, और ये लोग बाखुशी इस्लाम में दे स्टार्टेड एम्ब्रेसिंग इस्लाम विलिंगली, और उसके बाद वो ये लोग बाखुशी इस्लाम में दाखिल हो गए। अब उसके बाद बेटा है यहाँ पर कि दो पीरियड्स को डिस्कस किया गया है, एक जो गज़नवी पीरियड है और दूसरा रूल ऑफ ज़हीरुद्दीन बाबर का पीरियड है, ठीक है। तो आफ्टर मोहम्मद बिन कासिम स्टार्टेड गज़नवी पीरियड 1003 और 1206 तक। ड्यूरिंग दिस पीरियड पर्शियन लैंग्वेज वाज डेवलप इन दी प्रेसिडेंट पाकिस्तान एरियाज एंड द साइंस ऑफ द इस्लामिक कल्चर बिकेम डीप, ठीक है। इस दौर में यहाँ पर इस्लाम के जो निशानात थे वो बहुत ज़्यादा गहरे थे, और उसके बाद 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली एम्पायर कायम की, और दिल्ली एम्पायर के को रही 1526 तक, विच द फैमिली ऑफ गुलामन खिलजी फैमिली एंड तगल्लुक फैमिली एंड द सादात एंड लूदी फैमिली रिमेंड इन द पावर, ठीक है। और इन सालों में ये वाली फैमिलीज दौरे हुकूमत में रही थी। उसके बाद
بعد رول آف ظہیر الدین بابر ہے. اس کے بعد بابر کے دور کا آغاز ہو جاتا ہے 1526 سے لے کر 1857 تک. ظہیر الدین بابر لیڈ فاؤنڈیشن آف مغل امپائر, انہوں نے مغل امپائر وہاں پر دہلی میں قائم کی. اس کے بعد ریمینڈ وہاں تک, یہ 1857 کی جنگ آزادی تک رہی. بابر, ہمایوں, اکبر, جہانگیر, شاہجہاں اور اورنگزیب ور فیمس رولرز. ٹھیک ہے, یہ مغلز کے فیمس رولرز ہیں اس دور حکومت کے. دا برٹش امپریش دا لاسٹ مغل رولر بہادر شاہ ظفر ان رنگون. ٹھیک ہے, جو کہ رنگون اب پریزنٹ میانمار ہے, برما. تو وہاں پر بہادر شاہ ظفر کو انہوں نے قید کر لیا تھا آفٹر دا ڈیفیٹ ان انڈیپینڈنس وار ان 1857 کی جنگ آزادی کے میں شکست کے بعد, اور وہیں پر ہی وہ مرا اور وہیں پر ہی اس کو دفنا دیا گیا. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم پڑھیں گے ٹو نیشن تھیوری کو اکارڈنگ ٹو سر سید احمد خان. بیٹا سر سید احمد خان بھی شروع میں ہندو مسلم جو یونٹی تھی, اتحاد تھا, اس کے حامی تھے. بٹ Sir Syed Ahmad Khan was in favor. Initially, Sir Syed Ahmad Khan was in favor of united nationalism, but when the closeness of English and Hindus increased more after independence war of جب 1857 کی جنگ آزادی کے بعد جو انگریز تھے وہ ہندوؤں کے زیادہ قریب ہو گئے, تو سر سید احمد خان realized that Hindus could never be friends to Muslims. ٹھیک ہے, انہیں ریلائز کیا کہ ہندوز کبھی بھی مسلمانوں کے دوست نہیں ہو سکتے. اس کے بعد انہوں نے فرینڈ آن دی اوکیزن آف دی اردو ہندی کانفلکٹ ان بنارس, بنارس میں اردو ہندی تنازع کے موقع پر سر سید احمد خان ڈکلیئر دا مسلمز اینڈ دا ہندوز آر سیپریٹ نیشن. ٹھیک ہے, انہوں نے ڈکلیئر کر دیا تھا کہ مسلمان اور ہندو کیا ہے, ایک سیپریٹ نیشن ہے. اس کے بعد بیٹا بہت مسلمس کے لیے بہت پازیٹیو انہوں نے اسٹرگل کی, اپنی ایجوکیشنل اینڈ پولیٹیکل اسٹرگل, جو کہ ہمارے لیے MAO محمدن ایجوکیشنل کمپلیکس کے طور پر وجود میں آئی. سر سید احمد خان اسٹارٹیڈ دا اسٹرگل فار ڈیولپمنٹ آف مسلمس ان دی ایجوکیشنل اینڈ پولیٹیکل فیلڈ. ٹھیک ہے, پولیٹیکل فیلڈ میں اور سیاسی اور تعلیمی جگہ پر انہوں نے اپنی اسٹرگل کا آغاز کیا. ان دس ریگارڈ دا اسٹیبلشمنٹ آف MAO ہائی اسکول اینڈ کالج واز این امپورٹنٹ اسٹیپ ان دی ڈیولپمنٹ آف ایجوکیشن. ٹھیک ہے, MAO کالج اور MAO ہائی اسکول جو تھا اس کا قیام ایک اہم اقدام تھے. اور اسی طرح 1885 میں similarly 1885 Sir Syed Ahmad Khan protected their political rights by forbidding Muslims from joining the political party Congress. After that Sir Syed Ahmad Khan provided the platform of the Mohammedan Educational Conference. ٹھیک ہے, تو کیا کیا 1885 میں سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو سیاسی جماعت کانگریس میں شمولیت سے منع کر کے ان کے سیاسی حقوق کا تحفظ کیا, اور اس طرح سے ان کو ایک بہت اچھا پلیٹ فارم مہیا کیا جو محمدن ایجوکیشن کانفرنس کا پلیٹ فارم تھا, جس سے مسلمانوں نے سیاسی ترقی کے لیے انہوں نے سیاسی ترقی کی. اس کے بعد ہے چودھری احمد علی اینڈ ٹو نیشن تھیوری. چودھری احمد علی واز دا اسٹوڈنٹ آف دا اسلامیہ کالج لاہور. ان جنوری 1931 ہی واز انرولڈ ان کیمبرج کالج فار ہائر ایجوکیشن ان فیلڈ آف لا. ٹھیک ہے, کہ چودھری رحمت علی نے اسلامیہ کالج لاہور کے بہت اچھے اور نامور طالب علم تھے. انہوں نے 1931 میں کیمبرج کالج میں قانون کے شعبے میں اعلیٰ تعلیم کے لیے داخلہ لے لیا, اور دین 1933 میں آپ نے لنڈن پاکستان نیشنل موومنٹ کی بنیاد بھی رکھی تھی. ٹھیک ہے, اس کے بعد ناؤ اینڈ نیور کے نام سے آپ نے ایک پمفلٹ بنایا جو کہ 28 جنوری 1933 کو پیج بکلیٹ ٹائٹل ناؤ اینڈ نیور وچ پرووائڈیڈ ٹو بی اسٹرانگ فاؤنڈیشن فار دا پاکستان موومنٹ اینڈ انٹروڈیوس مسلم آف ساؤتھ کانٹیننٹ along with other nation with the word of پاکستان. تو انہوں نے اس طرح اس کو ناؤ اینڈ نیور کے نام سے ایک پمفلٹ بنایا, جس کے تحت آپ نے یہ ثابت کیا اس کے اندر کہ جو تحریک پاکستان کی مضبوط دیوار ثابت ہو, اور برصغیر کے مسلمانوں کے ساتھ ساتھ دیگر قوموں نے بھی لفظ پاکستان سے آشنا ہوئے. ٹھیک ہے, اور انہوں نے تھوڑی سی ان ڈیٹیل میں جائیں تو ہی سیڈ explain two nation theory. There are many nations in the subcontinent. Two of the major nations are Hindus and the Muslim. کے مطلب دو major nations ہندو and Muslims وہاں پر رہتی ہیں, who despite living together for centuries could not find a way together. ٹھیک ہے, جو کہ صدیوں اکٹھا رہنے کے باوجود بھی ان کو کوئی ایک راستہ نظر نہیں آتا کیونکہ وہ گھل مل نہیں سکتے. Their basic principles and methods of living are so different. ٹھیک ہے, ان کی بیسکس جو پرنسپلز ہیں اینڈ جو میتھڈز ہیں وہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ مختلف ہیں. That despite hundreds of years of neighborhood are being under one government could not arise a concept of common nationality. ٹھیک ہے, تو کیا ہوگا کہ ایک حکومت کے زیر سایہ رہنے کے باوجود بھی ہم ایک جیسی قومیت کا تصور پیدا
نہ ہو سکا. آئی ہوپ کہ بیٹا آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. بہت ایزی کوشچن ہے یہ دیکھیں ٹو نیشن تھیوری کا انٹروڈکشن ہے, اور ٹو نیشن تھیوری سب کانٹیننٹ کے انڈر ہم نے پڑھنی ہے. اس کے بعد یہ 2 پیریڈس ہیں, ایک غزنوی کا, دوسرا زہید البابر کا ہے, اور یہاں پر سر سید احمد خان کا تھوڑا سا انٹروڈکشن ہے کہ کب انہوں نے ریلائز کیا کہ مسلم اینڈ ہندوز آر سیپریٹ نیشنز ہے. اس کے بعد انہوں نے ایجوکیشنل ان کی پولیٹیکل اسٹرگل ہے. اس کے بعد چودھری رحمت علی کا ایک بہت گریٹ اسٹیپ تھا ناؤ اینڈ ایور پمفلٹ کا. اس کے بعد ان کی ایکسپلینیشن ہے ٹو نیشن تھیوری کے اکارڈنگ, بہت ایزی ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.